Pakistan Negaju Putum Batal Ekru Chak Sawal Ekru Chak Sawal बोला ये जवाब ये इल्म कहाँ से आ रहा है नबी के दर से आ रहा है फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तारीखुल खुलबा जुवानी जलालुद्दीन सय्यदी अलैहि रिवायत बबैल फारूक आज़म मुश्किल से मुश्किल तरीन मसलूक जवान में फारूक आज़म कराम रजू मौला अली अब्दुल अब्दुल अली अहमद सल्लल्लाहु तो ही जवाब मुसा फारूक आज़म का सत्तर मौला अली हज़रत सिद्दीक़ अकबर सत्तर मौला अली मगर अफसोस हुआ वो जवानों आज अनपढ़ के कसम वाद कर दी इनकी नौकरी लासिमी के अंदर सूद गुस्सा की करम फारूक के अंदर सूद समाजी दुनिया सूद उस अपन जात दी वजह ताकि पश्चिम पीसफुल पर्सनालिटी पश्चिम दुनिया यूं दंग करम फसाद करम या बाकी चीज बदतमीजी करम उस अपन इंतजाम वजह इन्होंने बचन पानी पानी वजह काटन लगाओ हिंदी फिरकाज मतलब शियाहत फिल्मी गजल पन्ने मुबल्लिगन तफसील अबू मरियम दिवात पर लिखा जल्दी गजल ओलिम खासिल और ये गालती करने के मतलब दो कारण दे रही है ना आज मैं आप चार यार मानोगे और वो यार मानोगे इसलिए बुजुर्ग का फिर तवज्जो करेंगे बनके हम फज़ाइल बयान करते चले जाएंगे गुस्ताखे रसूल गुस्ताखे सहाबा तो जो बोलना है वो गुस्ताखी करते जाएंगे उससे हमें फर्क नहीं पड़ता है लेकिन सिद्दीक़ अकबर कल भी बुलंद थे आज भी बुलंद और कयामत तक बुलंद फारूक आज़म कल भी बुलंद थे आज भी बुलंद और कयामत तक उन्होंने यार उस्मान गनी तब भी बुलंद है आज भी बुलंद और कयामत तक बुलंद रहेंगे इंशाअल्लाह सहाबा की बुलंद अज़मत वो रिफत वो जान वो अगर मेरे वजीज़ मेरे बुजुर्गों शख्स हक नमूदार यह शख्स मौला अली अमीश करमुल्लाह ताला वजूह करीम अमीश ये नजदीक हो अपने अली मोहम्मद अकरम जिब्रील का सुनकर जिब्रील अली इनको कितनी खबर आसमानों नीर दो शमस फकीरन वालेकुम सलाम इस बात कंठा मोजज़म बेकरामातन वालेकुम सलाम इस बात तुम मौला अली मोहम्मद ना जिब्रील तक ऐसा कैसा मौला करे मौला अली अकबर का किसी मुबारक बात क्या करे जिसमें मुबारक है क्या बबस बोल आसमान की नजर आसमान में जिब्रील में पर पूरी जाए ऊंचा ऊंचा बोला सुभान अल्लाह जंतल मस्जिद नजर जंतल मस्जिद पूरी जाए जमीन मस्जिद नजर जमीन मस्जिद पूरी जाए हर जाए जितन नजर पूरी हो या चुप जिब्रील ना चुप जिब्रील अपना सगलत मौला भूल चुप जिब्रील ये इल्म का हाल है मौला अली के इल्म का हाल है मौला अली के इरफान का हाल है मौला अली की रिफात का हाल है जब मौला अली का ये आलम है रसूल आज़म का आलम क्या होगा तवज्जो से अल्लाह बुजुर्गों फरमान हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह ताला वजहुल करीम सीजे दिरहम माल ओसी कुतुब माल बांधी कलंदर की माल कामली आज फकीराने हकीकी एहतियाज माल हकीकी फकीरों की माल जरूरत माल उनके कब्र में पड़ा रहता है दुनिया उनके कब्र में पड़ी रहती है तो दुनिया की तरफ कहाँ देखती है
फरमान मौला ये चित्तौर दिरहम मौला अली करमुल्लाह ताला वजह करीम से दूसरे तरफ एक दिरहम थोड़ा बशर ये रात वादन रात की प्यार दिरहम करन खैरात ये बीच करन प्यार दिरहम अखरात की प्यार अखरात की प्यार दिरहम की ऐलान करन खैरात दिरहम की पूशीद करन खैरात तू ही इबादत को पर दुहस्त पूशीद ऐलान कुरान बोलो जो कुरान अंकुर बयान الذين ينفقون أموالهم قرآن سنونا الذين ينفقون أموالهم يا رسول الله أبلغ جدهم جبن المال خرجا منجل مطلق سوری مسلمان مال مولا علی سے ادا خدا کروں گا باللیل والنهار رات تو علی مولا علی رات کرن خرج خدا کرن امرو تنزل مولا علی تو علی کرن خرج خدا کرن امرو ذکر یدیوم کے سرن و اعلانیا پوشید کی کرن خرج اعلان کی کرن خرج پورا بندہ بولے سبحان اللہ یہ شان مولا علی ہے علی کے متعلق قرآن کی آیات ہے علی کی ذات کو کوئی کیا جانے علی کی ذات کو یا تو غوث اعظم جانے یا خواجہ معین الدین چشتی جانے یا سلطان الہند جانے یا سلطان کشمیر جانے یا امیر کبیر جانے یا کوئی کلندر جانے یا کوئی رند جانے یا وہ جانے جو نسبت والا ہو سبحان اللہ علی کی ذات کو کوئی پہچان نہیں سکتا ہے علی ہے کیا یہ کسی کو سمجھ آ نہیں سکتا دمن بغیر حب علی مدعا نہیں ملتا بغیر حب علی مدعا نہیں ملتا عبادت کا بھی روح الصلا نہیں ملتا من احب علیا احبنی یم الیسید وبطر بطر وسید محبت ومن ابغض علیا ابغضنی یم مولا الیسید بغض ام بولو نسید ام وسید بغض ربیار فرماون اجرهم عند ربهم اے نبی رات کر جائے دعائیں کر جائے کوشید کر جائے اعلان کر جائے یہ اجر ناز ویسی ہے جمن دی اجر پانے زاجبائی حضرت ولا خوف علیہم ولہم یحزنون نحاسی منتخب نحاسک در تفسیر کبیر سندر کی آئی روایت موجود مالو عزیزو تفسیر حسینی استاندر کی ملا حسین وائس کاشفی آئی روایت وطن مالو عزیزو مالو بزرگو رسول کریم فرماؤ سوالی نوا مقلائی کت کرت سی عبادت سبحان اللہ یہ توسی عبادت کر تقدر کرت عبادت قرآن مجید اسمت آئی آیت موجود کرنے کے ساتھ عبادت اس متعلق مولا علی فرمائے بدن آمدی بدن سخت خراب کرنے چھتو رہی وقت آج چھتو بیچ رات اعلانیت خوبیا وزیقی مال خرچو چوروی وقت تاکہ پروردگار ویم پتا علی موسی مال جتوت یہ خرچیا تھا میں نے اللہ نے مال دیا میں نے سارا مال خرچ کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم